जी सर। हाँ जी, खबरें देखी हैं फिर। सर कौन छड्ड है सीटां, कौन छड्ड है दसो। मौलाना फजल रहमान साहब ਦੇ ਵਕੀਲ ਪੇਸ਼ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 2 ਸੀਟਾਂ ਮਿਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਤਿਹਾਦ ਦਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋग जो है ना उधरों कह रहे हैं कि धांधली हुई है। मौलाना साहब धांधली हुई है, नया इलेक्शन कराओ। ਅੱਜ एक होर पार्टी ने भी करता है, वो भी तुहानूं दसने। और उधरों जदों चीफ जस्टिस ने सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि जी ਤੁਹਾਡਾ ਮੌਕਫ ਕੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸਾਡਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਵਾਲਾ ਮੌਕਫ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਸੀਟਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ, ਨੂਨ ਲੀਗ ਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ, पीपल्स पार्टी ਨੂੰ मिली ने, वो ठीक ने। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि हमारे मुल्क में किस तरीके से ये चीज़ें होती हैं, चलती हैं। बिल्कुल जो है ना वो आप हैरान हो जाते हैं कि यार ये क्या बात है। अब छोटी सी बात है ना, मौलाना फजल रहमान को 2 सीटें मिली हैं तो कह देते कि ठीक है जी पीटीआई ने जो पटिशन दायर की है तो पीटीआई को मिलनी चाहिए ना। वो मैंने बताया पिछली वीडियो में कि जो कुल्हाड़ा मारा है मौलाना साहब ने, वो बिल्कुल मारा है। और उसको मैंने सबसे पहले आपको न्यूज़ दी थी, तो अब वो बड़ी हेडलाइन चल रही है कि जनाब देखो मौलाना फजल रहमान ने 2 सीटें नहीं छोड़ी और ये इत्तेहाद की बातें हो रही हैं और ये है वो है। तो सर जी ये सारे एक दूसरे से ना अपने लालच में पड़े होते हैं, यकीन करें सारे के सारे। अच्छा, दूसरी कौन सी पार्टी ने जी मुतालबा की है कि ये कर दो, नया इलेक्शन कराए जाए, जिसने 1 सीट भी पूरे पाकिस्तान में नहीं जीती। कौन भला? एएनपी ने ये मुतालबा किया है। एएनपी ने ये मुतालबा किया है कि जनाब नया इलेक्शन कराए जाएं और ये धांधली ज़दा इलेक्शन है। और ये आज चीफ जस्टिस ने कहा है कि ये हमारी बदकिस्मती है कि वो जो है वो उसे क्या कहते हैं, कोई भी जो हारता है वो कभी नहीं मानता कि जी इलेक्शन सही हुए हैं। तो एएनपी का बताएं को बनता है, तुक बनता है। कितनी सीटें उन्होंने ली हैं? एक मेरे ख्याल ली है या एक भी नहीं ली। ये पोजीशन है एएनपी की। और मौलाना फजल रहमान साहब को अपनी सीटें मिल गई हैं, तो आज देते ना कुर्बानी फिर कि जनाब ठीक है जी इलेक्शन धांधली ज़्यादा है और नया इलेक्शन कराए जाएं और मेरा मुतालबा है और हमें ये 2 सीटें नहीं चाहिए। वहाँ तो कामरान ने जनाब उसको जज ने कहा भी है कि तुम्हारा जनाब मौलाना फजल रहमान का तो मौक़िफ़ और है। उन्होंने कहा नहीं जी नहीं, हम इलेक्शन कमीशन के जो मौक़िफ़ है उसके साथ हैं और हमें वो 2 सीटें मिली हैं वो हम रखेंगे। ये देखें ये और इस केस का जो है ना कल फैसला होना है। तो मैंने आपसे राय मांगी है कि मेरे ख्याल में 6-7 होंगे। तो सबकी राय मेरे साथ ये आई है कि जो 7 हैं वो इलेक्शन कमीशन के साथ होंगे और जो 6 हैं वो पीटीआई के साथ होंगे। जो 6-7 का ये फ़ैसला आने वाला है, ठीक है, कल फैसला होगा। आज तो वैसे दलाइल वगैरह सारे तकरीबन मुकम्मल हो गए हैं। उन्होंने इलेक्शन कमीशन से कोई चीज़ें मांगी हैं कि जी बताओ ये वो। वैसे सर जी साडा सिस्टम इतना गंदा है, आप यकीन करें। इधर यूके में मैंने कहा जी ये, उन्होंने कहा जी एक पेशी फैसला होता है, हर केस का फैसला एक डेट में होता है। क्या होता है मुझे बताएं। मैंने उस दिन मजाक किया, मैंने कहा किसी जरगे वाले को जाओ ना, उन्हें 3 मिनट फैसला कर देना है कि जनाब तुसी लिस्ट दी है। उन्होंने कहना नहीं दी। तुसी सुन्नी इत्तेहाद कौंसल पार्लिमानी पार्टी है नहीं है, तो फिर की तुसी मुँह चुक के आ गए हो। तुहाड़ियां सीटां वो गटर छुट दी है, किसी को तो देनी है ना। वो मुकम्मल करना है, उसका जो वो सीटें हैं वो मुकम्मल करनी है। ये 2 सवाल ही काफ़ी हैं कि आपने सुन्नी इत्तेहाद कौंसल के प्लेटफार्म से इलेक्शन लड़ा है नहीं जी। तो आपने लिस्ट दी है, सुन्नी इत्तेहाद कौंसल ने लिस्ट दी है नहीं, बस इधर बात ख़त्म हो जाती है। लेकिन वो पानी मधानी चल रहे हैं ना, वो जनाब लगे ने, और ये है तो वो है, तो फिर वही सवाल, तो फिर वही जवाब, तो गंदम चने वाले सवाल जवाब हो रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं जो आप समझते हैं। 13 रुकनी बेंच लगा हुआ है इधर, 13 रुकनी बेंच जनाब ये समाअत कर रहा है। और इनको ये नहीं है कि कौम का कितना कीमती टाइम है
اور کتنا جناب لوگوں کے کیس پھنسے پڑے ہیں، پینڈنگ پڑے ہیں کیس، ہم ان کی طرف توجہ دیں۔ قسم خدا کی ہماری جوڈیشری کا برا حال ہے، بالکل برا حال ہے۔ میں نے آپ کو بتایا ہے نا کہ یہ یو کے وغیرہ میں وہ سولیسٹر صاحب ہمارے خالد صاحب بتا رہے تھے ایک پیشی پہ فیصلہ ہو جاتا ہے، کوئی یہ نہیں ہوتا۔ اور ٹی وی چینل بھی جناب اس وقت سارے دکھا رہے ہیں لائیو کوریج، یہ بھی فضول چیز ہے، فضول چیز ہے۔ بار بار وہی اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں جی یہ ہے۔ بتائیں اس میں کوئی اور بڑا مسئلہ ہے؟ آپ کے سامنے مسئلہ رکھا جائے تو آپ بھی ہاں یا نہ میں بتا دیتے، لیکن انہوں نے 1 مہینے سے سولی پہ لٹکایا ہوا ہے ساری قومت۔ وہ جی مخصوص نشستوں کا فیصلہ آنے والا ہے، تو آج بھی آنے والا تھا تو نہیں آیا، ٹھیک۔ تو یہ جناب ہے، اور جو انہوں نے پٹرول وغیرہ مہنگا کیا اس کے لیے عوام بیچاری رو رہی ہے، پریشان ہے، رو رہی ہے۔ آج انہوں نے وہ دیا ہوا تھا کہ جناب اس کا وہ کیا کہتے ہیں کیا کہتے ہیں اس کو، مہنگائی کے خلاف جناب وہ سارا دیا ہوا تھا۔ تو یہ جو ہے نا وہ آج پتہ نہیں وہ کتنا کامیاب ہوتا ہے کہ نہیں۔ شیدت علی نے بھی وہ گیس کا بل اور بجلی کا بل دے دیا تھا، تو وہ کیسا لگتا ہے؟ ٹھیک ہے، تو احتجاج تو ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے۔ اور لاہور میں بہت بارش ہے۔ مریم نواز صاحبہ جناب وہ شہباز شریف کی طرح لمبے بوٹ پہن کے تو جناب جگہ جگہ جا رہی ہیں اور معائنہ کر رہی ہیں اور بتا رہی ہیں کہ جناب شاباش، کسی کو دے رہی ہیں، کسی کی حوصلہ افزائی کر رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بارش کا موسم ہوا ہے سارا، تو موسم ٹھنڈا ہے۔ باقی عمران خان نے جناب نئے یہ شفاوت چودھری اینڈ کمپنی کو روک دیا ہے۔ شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل نے پریس کانفرنس کی ہے اور بجٹ کو مسترد کر دیا ہے، اور اس کا جواب وہ عطا تارڑ نے دیا ہے۔ ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں ہوتا۔ جیسے امریکہ کی قرارداد تھی تو آپ نے اس کو خود ہی 2-3 دن زندہ رکھا، اور بھئی قرارداد پاس ہوئی ہے بس چپ کر جاؤ۔ آپ نے کون سے قراردادوں کے اوپر عمل ہوتا ہے؟ کشمیریوں کی قرارداد پہ عمل ہو گیا؟ نہیں نہ ہوا۔ تو یہ غیر ضروری چیزوں کو نہیں کرنا چاہیے، اس کو ایجیٹیٹ نہیں کرنا چاہیے، اس کو لمبا نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو باقی جناب آپ کو ہم ساتھ سیر کروا رہے ہیں، لندن کی سیر کروا رہے ہیں۔ دیکھیں بڑی خوبصورت جناب دکانیں ہیں، اور یہ جس ایریے میں پھر رہا ہوں نا، ادھر وہ انڈین لوگ بہت زیادہ ہیں، انڈین لوگ، ٹھیک ہے۔ اور یہ دکانیں ہیں ساری، یہ دیکھیں یہ آپ کو خصوصی طور پہ سیر کروا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ کر رہے ہیں نا سیر، یہ دیکھیں یہ ہیرو ویوز، بسیں آ رہی ہیں جا رہی ہیں۔ ادھر میں آپ کو ایک دکان آنے والی ہے لاہور ٹیسٹ، اس کا بھی دکھانا چاہتا ہوں ذرا۔ یہ جی میں ادھر سے گزر رہا تھا، یہ سامنے نیلا بورڈ آپ کو نظر آ رہا ہے نا، اس کے اوپر لکھا ہوا ہے ٹیسٹ آف لاہور۔ تو اس میں جاتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ کیا ٹیسٹ آف لاہور ہے، ٹھیک ہے۔ کوشش کرتا ہوں۔ او نہیں، روڈ کراس کرنا بھی بڑا مسئلہ ہے نا، ٹھیک ہے، روڈ کراس کرنا بھی بڑا مسئلہ ہے۔ ہوئے یہ میں نے کراس کر لیا ہے روڈ۔ تو یہ دیکھیں جی، یہ ٹیسٹ آف لاہور ہے، یہ فائنسٹ پنجابی کزین، یہ ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کو میں دکھاتا ہوں۔ ہاں جی، ٹیکنگ کافی، دس از کیپچینو، یہ ایسے بڑے گلاس میں دیتے ہیں، یہ والی، ٹھیک ہے۔ یہ ادھر جناب بیٹھے ہیں، یہ ایک ٹرکش ریسٹورنٹ ہے، وہاں پہ میں آیا ہوں۔ میں نے کہا کافی پیتے ہیں، گپ شپ لگاتے ہیں، موسم کو انجوائے کر رہے ہیں، باہر جو موسم ہے اس کو انجوائے کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ بڑا خوبصورت موسم ہے ادھر نا، یہ شاپ ہے اندر، یہ ٹھیک ہے۔
ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی، کافی پیے، آئے میرے ساتھ کافی پیے.